बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आप तक पहुँचानी हैं। एक अहम खबर से हम आगाज़ करते हैं। इस खबर के ऊपर काफ़ी दिन पहले शहबाज गिल साहब ने बड़ा खूबसूरत तज्जिया पेश किया था, और इसके साथ बाकी जो हमारे मीडिया के हजरात हैं, रिपोर्टर हजरात हैं, उन्होंने इस खबर के ऊपर इवन कि मैंने खुद भी 2-3 मरतबा ये खबर आप तक पहुँचाई थी। खबर ये थी कि DIG ऑपरेशन लाहौर जो थे, अली नासिर रिजवी साहब, इस बंदे को मोहसिन नकवी साहब जो है वो इस्लामाबाद का IG तैनात करना चाहते थे, और उन्होंने जो इस्लामाबाद का पहले वाला IG था उसको फारिग भी कर दिया था। अब IG का जो ओहदा था वो पिछले काफी दिनों से खाली पड़ा है। इवन कि कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी ये बात ज़ेरे बहस आई, और डिप्टी अटॉर्नी जनरल जो है वो वहां पे पेश हुए। जब उनसे पूछा गया कोर्ट की जानिब से, तो उन्होंने फिर ये कहा कि आए बाएं शाएं की, और साथ ही कोर्ट ने उनको 2 हफ्तों का टाइम दिया कि 2 हफ्तों के अंदर अंदर आप IG तैनात करें। लेकिन मसला ये था, मैं आपको बारहा बता भी चुका हूं, मोहसिन नकवी साहब इस चीज के ऊपर, और मोहसिन नकवी के बाकी जो लोग हैं जो गिरदोनवाह में, आप समझ जाए मैं किन की बात कर रहा हूं, वो इस चीज के ऊपर बजिद थे। बल्कि बजिद तो आप नहीं कह सकते, बल्कि उनकी ये राय थी कि अली नासिर रिजवी साहब जो हैं इनको IG इस्लामाबाद तैनात किया जाए। लेकिन क्योंकि नई नई वजीर आला बनी है मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा, उनको ये नहीं पता कि आपकी जो हुकूमत है वो फॉर्म 47 के बदौलत बारज़ वजूद में आई है, आपकी वोट लेकर नहीं आए, आपके पास कोई ताकत नहीं है। जिस तरह जवेद लतीफ साहब ने कहा था कि आप कोई बंदा अपनी मर्जी का नहीं लगा सकते, उस वक्त उनके ऊपर तनकीद की गई थी, और मुस्लिम लीग नून के बाकी लोगों की जानिब से ये कहा गया था कि ये उनकी अपनी जाती राय है। जाती राय नहीं थी, ये असल में हकीकत है, और ये खबर इस चीज की तस्दीक कर रही है। मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा इस चीज के ऊपर बजिद थी कि नहीं, मैंने अली नासिर रिजवी साहब को नहीं जाने देना, उनको रिलीव नहीं करना, यानी उनको इजाजत नहीं देनी। अब जरा सी बात है, पंजाब हुकूमत उनको इजाजत देती, सादे अल्फाज में आप ये समझे, तभी जाकर वो इस्लामाबाद में अपने ओहदे पर बैठते। तो ये आपस में कशमकश चल रही थी, और यानी एक लड़ाई झगड़ा आप कह सकते हैं ये चल रहा था। लेकिन शहबाज गिल साहब ने बड़ा खूबसूरत जुमला कहा था। उन्होंने कहा था कि मोहतरमा अभी नई नई आई है, इनको ये नहीं पता, होना वही है जो चौधरी निजाम दीन चाहेगा, ये उनके अल्फाज थे। और बाकी भी हम सब सारे जो रिपोर्टर हजरात हैं, हम सभी जानते हैं कि होना वही था, लेकिन मोहतरमा नई नई आई है तो लिहाजा उसको नहीं पता था, इस वजह से उन्होंने थोड़े से सींग अड़ा लिए, लेकिन हुआ आखिरकार वही है। अली नासिर रिजवी साहब को इजाजत मिल गई है, यानी मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो जीत गए हैं। वजह सिर्फ एक ही है कि फॉर्म 47 की जो हुकूमत है वो अपनी मर्जी का बंदा तैनात नहीं कर सकती, क्योंकि इनको पता है, इवन कि खुद मरियम साहिबा की जो सीट है वो किस तरह जीती गई है मेहर शराफा से, सभी जानते हैं। इनको पता है कि जरी से अगर इधर उधर हुए तो उन्होंने वो नीचे वाली जो कुर्सी है वो निकाल देनी है, और ये धर्म से गिरेंगे। हालांकि ये पहले गिरे हुए लोग हैं, खुद नवाज शरीफ साहब अपनी सीट हारे हुए हैं, और वो अब तो तंदूरों के ऊपर जाकर खड़े हो जाते हैं। और मुशीर वजीर आला पंजाब से, हालांकि वो चौथी मरतबा वजीर आजम बनने आए थे, और मौसूफ अब वजीर आला के मुशीर बनकर रह गए हैं। ये हैसियत पहले हो चुकी है, ये पहले इतना गिर चुके हैं, अब इससे मजीद ज्यादा गिरने के और इनको क्या होगा। अब इस चीज से बचने के लिए जरी सी बात है, मोहतरमा ने हाथ भी बांधे होंगे और अपनी असलियत पर आई होगी, और अली नासिर रिजवी साहब को इस्लामाबाद में भेजा होगा। बहरहाल उनका नोटिफिकेशन आ गया है, अली नासिर रिजवी जो है इस वक्त इस्लामाबाद के IG तैनात हो जाएंगे। अब हम थोड़ा सा आगे चलते हैं, अगली खबर भी इंतहाई अहम है। वो ये है कि आज इमरान खान ने, या इमरान खान की हिदायत के ऊपर जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को एक खत लिखा गया है। उस खत के अंदर 2-3 चीजें इंतहाई अहम है, वो डिस्कस की गई हैं, लेकिन साथ 2 अहम तरीन रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिनके ऊपर इस वक्त उंगलियां उठ रही हैं। और मैं ये समझता हूं कि जब इमरान खान बाहर आएंगे, इस वक्त जो 2 अहम तरीन रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, ये खुड्डे लाइन लग जाएंगे, इनको इमरान खान एक साइड पर करेंगे, क्योंकि इन्होंने इमरान खान के साथ गद्दारी की है और इमरान खान के हुक्म को नहीं माना। खान को इस चीज का अच्छी तरह से इल्म है, लेकिन उनको पता है कि अभी इनको एक साइड पर नहीं करना। जब बाहर आएंगे, ये याद रखना, ये वाला क्लिप मेरा, खान साहब इन 2 शख्सियात को बाहर निकालेंगे। वो कौन 2 शख्सियात है मैं आपके सामने रखता हूँ। अच्छा, पहले हम इस खत के ऊपर डिस्कस करते हैं। इस खत के साथ ही वो 2 शख्सियात जुड़ी हुई हैं, ताकि आपको मामला समझ आए।
خط کے اندر ایک تو جو بھاول نگر والا واقعہ تھا جس میں پولیس کو اچھی خاصی پھینٹی پڑی تھی، اس پھینٹی کے حوالے سے یعنی توجہ مبذول کرانے کی کوشش کی گئی ہے کہ چیف صاحب حضور والا آپ تھوڑی سی نظر کرم ادھر بھی کر لیں، ادھر بھی بہت کچھ ہوا ہے۔ ایک یہ دوسرا یہ کہا گیا ہے کہ جو 8 فروری کے جو انتخابات ہوئے ہیں ان میں جو دھاندلی ہوئی ہے، ان دھاندلی کے خلاف جو ہمارے کینڈیڈیٹ تھے جنہوں نے درخواستیں دی ہیں، آپ وہ درخواستیں لے کر بیٹھ گئے ہیں، حضور والا ان کے اوپر سماعت کریں، ان کے اوپر فیصلہ دیں۔ اس حوالے سے بھی اس خط کے اندر ذکر ہے۔ اور اس کے علاوہ تیسرا ذکر یہ بھی اس خط میں موجود ہے کہ چیئرمین نیب کو برطرف کیا جائے، اور چیئرمین نیب آپ جانتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کا ریٹائر بندہ ہے، ان کو برطرف کرنے کا اس خط میں بھی موجود ہے۔ اچھا، اب ہم ان 2 شخصیات کے اوپر آ جاتے ہیں۔ 2 شخصیات، ایمن کے نعیم حیدر پنجھوتا صاحب نے بھی کچھ عرصہ پہلے آپ کو یاد ہوگا یہ کہا تھا، اور کہہ لیجیے کہ وہ نجی محفل میں انہوں نے یہ بات کی تھی کہ ایک فیصلہ ہوا تھا کہ سپریم کورٹ کی جانب مارچ کیا جائے، جس میں عمر ایوب صاحب اور باقی لوگ یہ سارے موجود تھے۔ یہ فیصلہ طے ہو گیا تھا کہ مارچ کیا جائے۔ این وقت کے اوپر جب فیصلہ ہو گیا تھا، سب تیار ہو گئے تھے، نعیم حیدر پنجھوتا تھے، شعیب شہین صاحب تھے، یعنی جو تینوں حلقوں سے جیتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے اسلام آباد کے لوگ ہیں، جو شخصیات ہیں وہ بھی موجود تھی اور باقی لوگ بھی بہت سے موجود تھے، یعنی یہ طے ہو گیا تھا کہ سپریم کورٹ کی جانب مارچ کرنا ہے۔ این وقت کے اوپر عمر ایوب صاحب نے اس چیز سے روک دیا کہ نہیں، سپریم کورٹ کی جانب مارچ نہیں کرنا چاہیے، حالانکہ خان صاحب بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ سپریم کورٹ پر دباؤ بڑھائیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر دباؤ بڑھائیں۔ تو بہرحال ایک عمر ایوب صاحب ہے اور دوسری شخصیت جن کا نام ہے حامد خان صاحب، یہ دونوں شخصیات اس وقت میرے خیال میں عمران خان سے غداری کر رہی ہیں، اور عمران خان نے جو حکم دیا تھا کہ آپ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر سپریم کورٹ کے اوپر دباؤ بڑھائیں، ان دونوں شخصیات نے سپریم کورٹ کے اوپر دباؤ نہیں بڑھایا، خان صاحب کی بات نہیں مانی۔ ہو سکتا ہے خان صاحب کسی وجہ سے چپ ہیں، جب باہر آئیں گے یاد رکھیے یہ دونوں شخصیات کو خان صاحب کھڈے لائن لگائیں گے۔ اب ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں۔ اگلی خبر بشرا بی بی کی طبیعت کے حوالے سے ہے، کیونکہ خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ آرمی چیف صاحب اس کے ذمہ دار ہیں۔ بشرا بی بی کو زہر دینے کے انکشافات کچھ ہوئے تھے۔ اب اس حوالے سے شفا انٹرنیشنل جو ہسپتال ہے اسلام آباد میں، وہاں پہ چیک اپ کرایا گیا اور ڈاکٹر عاصم صاحب نے چیک اپ کیا ہے، اور اس کے بعد یہ رپورٹ آئی ہے کہ بشرا بی بی کے معدے میں اور ان کی آنتوں میں زخم موجود ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ کچھ عرصہ پہلے یعنی اب ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ یکدم ان کو ایک زہر دی گئی ہو اور وہ خدا نہ خواستہ کہہ لیجئے کہ زندگی کی بازی ہی ہار جائیں۔ اب ایک طریقہ کار ہوتا ہے، بہرحال اس کے اوپر ہم ڈیٹیل سے مزید گفتگو نہیں کرتے، آپ تھوڑا سا خود سمجھ لیجئے۔ بہرحال ان کے معدے میں اور ان کی آنتوں میں زخم ہیں اور ان کے ہونٹوں پر بھی زخم ہیں، یہ رپورٹ میں کہا گیا ہے۔ ابھی دوسرا چیک اپ جو ہے وہ 1 ہفتے بعد ہوگا، اور اسی طرح یہ معاملہ جو ہے وہ پھر اپنے منطقی انجام تک پہنچے گا۔ اچھا، اس کے ساتھ اگلی خبر جو کہ انتہائی اہم ہے، آج مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک جلسے سے خطاب کیا ہے، اور جلسے سے خطاب کے دوران اسٹیبلشمنٹ اور باقی جو فیصلہ ساز ہیں ان کو آڑے ہاتھوں لیا ہے۔ آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں، انہوں نے کہا ہے کہ اب عوام براہ راست اسمبلیاں کریں گے، بلوچستان اسمبلی ہو یا پارلیمنٹ ہو، اسمبلیوں میں آج یہ عوام کے نمائندے نہیں ہیں، یا اسٹیبلشمنٹ اور جرنیلوں کے نمائندے نہیں ہیں۔ مجرم کو مجرم کہنا پڑے گا، مجرم کو بے نقاب کرنا پڑے گا، اور انشاءاللہ العزیز ہم نے جو بات کر رہے ہیں وہ ڈنکے کی چوٹ پر کر رہے ہیں، ہم نے یہ بات مصلحتوں کا شکار ہو کر نہیں کی۔ یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب جس طرح انہوں نے کہا تھا کہ عید کے بعد وہ دمادم مست کلندر کریں گے، اپنی تحریک کا آغاز کریں گے، آج انہوں نے بھی اپنی تحریک کا باقاعدہ آغاز کیا ہے، اور آج کی تحریک سے یہ لگ رہا ہے جو ان کا ایک بیانیہ ہے وہ صرف اور یہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے اور فیصلہ سازوں کے خلاف ہے، اور اس حکومت کو ماننے کے خلاف ہے کہ یہ حکومت منتخب حکومت نہیں ہے، یہ ان کا لب لباب ہے۔ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔